अस्सलाम वालेकुम। बोली इसमें खुश आमदीद। मैं हूँ गौहर इशरत और मैं हूँ महरुख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अच्छी खबर के साथ। कारोबारी हफ्ते के आगाज पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। पाकिस्तान की शेयर मार्केट में जबरदस्त तेजी देखी जा रही है, जहां 100 इंडेक्स ने पहली बार इंट्राडे ट्रेड के दौरान 94,000 की सतह अबूर करने में कामयाब हुआ है। इंडेक्स 94,020 पॉइंट की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड कर रहा है, जबकि उधर करेंसी मार्केट में पाकिस्तानी रुपया गिरावट का शिकार है, जहां 6 पैसे इजाफे के बाद इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 277 रुपये 80 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। तफसीलात क्या है, कफील अहमद से जानते हैं। जी कफील। देखिए, पाकिस्तान मार्केट में आज एक रिकॉर्ड हाई पर जो है वो मार्केट गई है और पहली मरतबा जो 100 इंडेक्स है वो 94,000 का जो लेवल है वो मार्केट अबूर करने में कामयाब रही है। मार्केट सेंटिमेंट क्या है? मेरे साथ मार्केट माहिर हैं सानी खान साहब, उनसे हम बात करेंगे। सानी साहब, क्या कहना चाहेंगे? स्टॉक मार्केट जो है वो रोज़ नए रिकॉर्ड्स बना रही है, सेंटिमेंट क्या है, क्या कहेंगे? देखिए, इसकी बुनियादी वजह जो है वो इकनॉमिक पॉलिसीज़ पे कॉन्फिडेंस है, ग्रोथ है, जो IMF के साथ डील है, ये तो जेनेरिक सी बातें सब करते हैं। बट व्हेन वी टॉक अबाउट द मार्केट, इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस, इसको आप कह सकते हैं कि ये अपनी हिस्ट्री के हाईएस्ट लेवल पे 20 से 25 सालों में कैपिटल मार्केट इस तरह का वक्त देखती है। इस बात का भी के हवाले से भी कहा कि जून 2025 तक जो इंडेक्स है वो 1,30,000 के लेवल तक पहुँच जाए। कफील अहमद, बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने IT शोबे में तरक्की गेम चेंजर करार दे दी है। कहा कि स्टार्टअप सिस्टम के तहत इदारों को बेहतर करने में मदद मिलेगी। मईशत में बेहतरी के लिए इक़दामात अव्वलीन तरजीह पर होते हैं। चीज़ें बेहतर हो रही हैं, लेकिन सबको अपना किरदार अदा करना होगा। IMF से $1 अरब इजाफी रियायती कर्ज के हुसूल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि नॉर्थन पोर्टे की सरबराही में IMF का मिशन आज पाकिस्तान पहुंचेगा। ज़राअत वज़ारत ख़जाना के मुताबिक वफ़द को रवा माली साल की पहली सहमाही की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी जाएगी। वफ़द तौसीफ़ फंड सहूलत प्रोग्राम के पहले जायजे पर बातचीत नहीं करेगा, जबकि मौसमियाती तब्दीलियों से होने वाले नुकसानात पर गुफ्तगू होगी। पाकिस्तान IMF से $1 अरब की क्लाइमेट फाइनेंसिंग की एक बार फिर दरख्वास्त करेगा, जबकि सूबों की जानिब से ज़रई आमदन पर टैक्स वसूली से मुताल्लिक़ कानून साजी का जायज़ा लिया जाएगा। FBI महसूलात समेत बैरूनी फाइनेंसिंग के अहदाफ पर बातचीत मुतवक्किल। आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि भारतीय गैर जिम्मेदारी पाकिस्तान पर भारी पड़ने लगी है। पंजाब के साथ साथ अब खैबर पख्तूनख्वा भी लपेट में आ गया है। मुल्क के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर, मुल्तान और पेशावर सरे फहरिस्त हो चुके हैं। पार्टिकुलेट मैटर्स की तादाद 676 रिकॉर्ड की गई है। स्मोक के सबब इमराज और हादसात में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि गवर्नर पंजाब हुकूमत से स्मोक एमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा कर रहे हैं। दूसरी जानिब सूबे में 11 से 17 नवंबर तक ग्रीन लॉकडाउन का निफाज होगा। हद्दे निगाह महदूद और मसाइल लामहदूद। स्मोक का रोग जान को आ गया। लाहौर समेत वस्ती और जनूबी पंजाब में फिजा जहर आलूद। आँख, नाक, कान और गले के इमराज में इजाफा हो गया। ओकाड़ा में भी स्मोक का दायरा बढ़ने लगा। शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना है। माहिरीन ने हिदायत की है कि शहरी मास्क और चश्मे का इस्तेमाल करें। मियांवाली में भी स्मोक और फोग का संगम ट्रैफिक मसाइल का सबब बना। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों को गैर जरूरी सफर से रोक दिया, जबकि दौरान सफर मुनासिब फासला और फोग लाइट्स का इस्तेमाल लाजमी होगा। मुल्तान में हद्दे निगाह महदूद होने के बाइस मोटरवे को बंद कर दिया गया। स्मोक और धुंध के बाइस हादसात में इजाफा होने लगा। पाकपतन में स्मोक की वजह से खड़ी ट्रैक्टर ट्रॉली से मोटरसाइकिल टकरा गई। हादसे में एक नौजवान जाँ बहक, दूसरा शदीद जख्मी हो गया। गोजरा में भी शदीद धुंध के बाइस मोटरसाइकिल टकराने से नौजवान जाँ बहक हुआ, जबकि बच्ची जख्मी हो गई। पंजाब में स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल। हुकूमत पंजाब ने मसनूई बारिश का तजर्बा रावलपिंडी में करने का फैसला कर लिया। सूरत में बारिश बरसाई जाएगी। अब ये जानिए, तदारुक स्मोक के लिए हुकूमत मुतहरिक हो गई है। पंजाब के 4 डिवीजन में 11 से 17 नवंबर तक ग्रीन लॉकडाउन लगेगा। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब हुकूमत से मजीद सख्त इक़दामात का मुतालबा कर रहे हैं। मॉल्स, दुकानें, शॉपिंग सेंटर और रेस्टोरेंट्स रात 8 बजे बंद करना होंगे। लाहौर समेत स्मोक से मुतासरा शहरों में ग्रीन लॉकडाउन होगा। DG माहौलियात इमरान हामिद शेख ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रेस्टोरेंट्स की आउटडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। चारों डिविजन्स में आउटडोर फेस्टिवल्स, कॉन्सर्ट पर पाबंदी होगी। फार्मेसीज, मेडिकल स्टोर, लेबॉर्ट्रीज, बेकरियों को अस्तस्ना होगा। बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर, ग्रोसरी एरिया खोल सकेंगे। फैसले का इतलाक 11 नवंबर से 17 नवंबर तक रहेगा। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर कहते हैं स्मोक के तदारुक के लिए संजीदा इक़दामात जरूरी है। दूसरी जानिब ताजिर मार्केटें 8 बजे बंद करने पर राजी नहीं।
लाहौर के ताजिरों का फ़िज़ाई आलूदगी और स्मोक पर काबू पाने के लिए हुकूमत का साथ देने का फैसला सामने आया है। दुकानें और मार्केटें रात 8 बजे बंद करने के हुकूमती फैसले की हिमायत कर दी गई है। अब हो रहा है, गले खराब है, जुकाम बुखार है, तो बस यही है कि अल्लाह से दुआ है बारिश हो जाए। जुकाम बुखारी जबकि ये हुई है परसों तरसों से, स्कूल भी इसी वजह से बंद हो गए हैं। स्मोक की वजह तो जो सांस लेने में ना दुश्वारी होती है और जो मरीज है उनके लिए तो ज्यादा परेशानी है ना स्मोक की वजह से। स्मोक की वजह से तो बहुत समस्याएं हैं। स्मोक की वजह से बीमारियां फैलती हैं, गले में भी मसला होता है, इन्फेक्शन भी बनता है, नज़्ज़ जुकाम, सांस का प्रॉब्लम, ये तमाम तर बीमारियां जो है ये स्मोक की वजह से ही फैल रही हैं। हर जगह करें, खाली ये नहीं है स्कूल बंद करके बैठ जाएं, ट्रैफिक वगैरह जो फैक्ट्री वगैरह वो बंद करें जो मेन है। स्मोक की वजह से काफ़ी लोग परेशान है, कारोबार में भी। अगर उन्होंने ये फैसला किया 8 बजे मुल्क के लिए बेहतरी है तो इसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए अवाम को भी साथ। रोज़गार ख़त्म होगा, लोगों का रोज़गार रात को काम ज़्यादा चलते हैं, वो क्या करेंगे, किधर जाएंगे, उनके बारे में कोई सोचे ना, उनको प्लान तो होना चाहिए ना। ये तो नहीं है कि बंद कर दें यहाँ मार्केट। गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान लाहौर के सरकारी अस्पतालों में 35,000 से ज़ायद आँख, गले और नाक के इन्फेक्शन के मरीज़ रिपोर्ट हुए हैं। डॉक्टर्स ने शहरियों को घरों से मास्क का इस्तेमाल लाजमी करने का मशवरा दे दिया है। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अफजाल अब्बासी। अफजाल, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर में स्मोक के बायस बीमारियों में इजाफा होने लगा है और लाहौर के जो 5 बड़े सरकारी अस्पताल हैं उनमें जो जिल्द के अमराज हैं, सीने में जलन, इन्फेक्शंस, आँखों में जलन, इनके मरीज़ों में इजाफा देखने में आया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर के गंगाराम अस्पताल में और मेरे साथ गंगाराम अस्पताल के डायरेक्टर एमरजेंसी डॉक्टर मुनीर अहमद राना मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बताइएगा कि जो पेशेंट्स हैं आई इन्फेक्शन के, गले में खराश के, ये बहुत ज़्यादा देखने में आ रहे हैं, क्या सजेस्ट करेंगे पेशेंट्स को? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें आंखों के लिए जो कि स्मोक की वजह से जलन का मसला बन रहा है, उसमें यह है कि आप ग्लासेस का इस्तेमाल लाजमी करें। इसी तरह जो सांस का मसला बन रहा है उसके लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। और दूसरी चीज़ ये कि बिला वजह घर से बाहर ना निकलें, तो ये एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जा सकती हैं। जी बिल्कुल, कम से कम गले की इन्फेक्शन हो सके। डॉक्टर्स का यही कहना है कि शहरियों को चाहिए बाहर निकलते वक्त ग्लासेस का इस्तेमाल करें, मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें ताकि बहुत शुक्रिया। जबकि दूसरी जानिब फैसलाबाद में स्मोक के डेरे हैं। शहरी गले, आंखों का खराब होना और नज़ला जुकाम जैसी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। डॉक्टर्स कह रहे हैं कि शहरी मास्क का इस्तेमाल करें और एहतियाती तदाबीर लाजमी इख्तियार करें। ब्यूरो हेड गुलाम दस्तगीर से बात करेंगे जो कि इस वक्त एक डॉक्टर के हमरा मौजूद हैं। ओवर टू यू। जी बिल्कुल, शहर में है उसका फैलना जो है मामूल बन चुका है। रोज़ाना जो है हमने देखा है कि सुबह सवेरे और शाम के औकात में स्मोक जो है आसमान पे छा जाती है। ना सिर्फ आसमान पे रहती है बल्कि हमने देखा है कि रास्ते जो हैं और हद निगाह है उसमें कमी आ जाती है। इसके साथ साथ शहरी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। इस हवाले से तिबी माहिरीन की क्या हदायत हैं? स्मोक के बारे में पहले तो ये कि स्मोक ये एयर पॉल्यूशन है, फ़ज़ाई आलूदगी है जो कि ये धुएँ से, इंडस्ट्रियल धुएँ से और ये व्हीकल्स धुएँ से जो पैदा हो रही है। ज़्यादातर चेस्ट इन्फेक्शन की ये आजकल हॉस्पिटल में, क्लिनिक पर ये जो पेशेंट्स आ रहे हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, ये ठीक नहीं हो रही, रेशा ठीक नहीं हो रहा और 10-10 दिन, 15-15 दिन लोगों को हो गए हैं। ये भी बताया गया है कि जो मुख्तलिफ अक़साम का धुआँ है उसको अगर प्योरीफाई कर लिया जाए और उसका तदारक कर लिया जाए तो आपका सही। इस तमाम तो सूरत हाल पे बात करने के लिए प्रोफेसर इरफान मलिक हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इरफान साहब, सबसे पहले तो वक्त देने के लिए शुक्रिया। क्या कहेंगे पंजाब में और मुख्तलिफ इलाकों में जो ये सूरत हाल है स्मोक की और शिद्दत इख्तियार करने लगी है, नज़ला, ज़ुकाम और मुख्तलिफ इन्फेक्शन बढ़ने लगे हैं, क्या तदारुक है, आवाम को क्या एहतियाती तदबीर इख्तियार करनी चाहिए? थैंक यू सो मच। देखिए, तदारुक कुछ शॉर्ट टर्म है, कुछ लॉन्ग टर्म है और आप इसको वॉर फुटेज पे जैसे आप लोग मीडिया में देख रहा हूँ कि मुसलसल बात कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात है कि इसको समझने की जरूरत है कि एक सीरियस एक प्रॉब्लम है जिसमें हम लोग सारे इसका शिकार हो चुके हैं और इसमें एहतियात जो हम बार बार मीडिया पे जो कह रहे हैं एहतियात है कि आपने आपको प्रोटेक्ट करें। अब लाहौर में अगर हम देखें, बिकॉज आई एम प्रैक्टिसिंग इन लाहौर, तो लाहौर तो सारा ही जो है वो स्मोक ने इनगल्फ किया हुआ है, बल्कि पेरिफेरी ऑफ लाहौर में भी इनगल्फ किया हुआ है। तो हम एहतियात यही कर सकते हैं कि हम बाहर ना निकलें। अगर निकलना है तो एयर क्वालिटी इंडेक्स को पहले देखें और स्पेसिफिकली जिसमें पर्टिकुलर मैटर क्वांटिटी को जरूर देखा जाए और मास्क से अपने फेस को कवर करें, आइज को जरूर कवर करें और अगर वापस आए तो इनको साफ पानी से वॉश कर लिया जाए। और स्पेसिफिकली वो लोग जो कि वल्नरेबल हैं, यानी जिनको ये ज्यादा प्रॉब्लम कर सकती है, उनको एक्स्ट्रा केयर की जरूरत है।
ان لوگوں میں وہ لوگ جو ایکسٹریم آف ایج ہیں، بچے ہیں، بزرگ ہیں، حاملہ خاتون ہیں، شوگر، دل، سانس کے جو مریض ہیں یا جو قوت مدافعت کم کرنے والے مریض ہیں، ان کو احتیاط کی زیادہ ضرورت ہے۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ پریونٹیو ویکسینیشن بھی لگائیں، جو کہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں فلو سے اور نمونیا کے لیے، اور وہ ڈاکٹر سے ریویو کر کے ان ویکسینیشن کو ضرور لگائیں۔ بالکل، اپنے ساتھ ساتھ یہ بھی بتانے چلیں کہ جو پریونٹیو ویکسینیشن ہے وہ بڑی ضروری ہے، وہ ضرور لگائیں، ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ تمام تر صورتحال پہ پروفیسر عرفان ملک ساتھ موجود ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ اب ذرا عدالتی کارروائی کا ذکر کریں گے۔ سپریم کورٹ میں ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران آئینی بینچ کا تذکرہ ہوا۔ جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ یہ کیس آئینی بینچ سنے گا، ہم ریگولر کیسز سن رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ بولے کہ اس وقت کوئی آئینی بینچ نہیں ہے، تو یہ جو غیر آئینی بینچ بیٹھا ہے اس کا کیا کرنا ہے؟ سوال اٹھایا کہ جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھے گا کیا ہم غیر آئینی ہیں؟ جسٹس منصور نے کہا کہ ہم اس کیس کو سن بھی لیں تو کوئی ہمیں پوچھ نہیں سکتا، اگر ہم خود فیصلہ کر بھی دیتے ہیں تو ہمیں کون روکنے والا ہے؟ نظر ثانی بھی ہمارے پاس آئے گی تو ہم کہہ دیں گے کہ ہمارا دائرہ اختیار ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ کیس آئینی بینچ سنے گا یا ریگولر بینچ، فیصلہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کرے گی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آپ کی گزارش پر کوئی نقطہ نظر نہیں دے سکتے، اس کیس کو ملتوی کر دیتے ہیں۔ سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ اسرائیلی بربریت کا ذکر کریں، آپ کو بتائیں کہ غزہ اور لبنان کی تازہ ترین صورتحال پر عرب اسلامک کانفرنس آج سے سعودی دارالحکومت ریاض میں ہوگی، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف اسرائیلی جارحیت پر پاکستان کا موقف پیش کریں گے۔ کانفرنس میں عرب لیگ اور OIC کے رکن ممالک کے سربراہان مملکت اور حکومت شرکت کر رہے ہیں۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیلی بربریت، عرب ممالک میں تشویش کی لہر۔ عرب اسلامک کانفرنس آج سے ریاض میں شروع۔ کانفرنس میں فلسطین اور لبنان سمیت خطے کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ اسلامی ممالک کے رہنما مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تجاویز پیش کریں گے۔ وزیر اعظم پاکستان بھی کانفرنس میں شرکت کے لیے سعودی عرب میں موجود ہیں۔ ریاض آمد پر ڈپٹی گورنر شہزادہ محمد بن عبد الرحمان اور سعودی عرب میں تعینات پاکستانی سفیر و عملے نے وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ شہباز شریف سمٹ کی سائیڈ لائنز پر عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ کانفرنس میں شرکت کے لیے فلسطینی صدر محمود عباس بھی ریاض پہنچ گئے ہیں۔ سمٹ کے موقع پر مسلم دنیا کی جانب سے فلسطین کی آزادی و خود مختاری کے لیے حمایت کا مضبوط پیغام دیے جانے کا بھی امکان ہے۔ دوسری جانب سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطے میں فلسطینی علاقوں اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت پر بات کی۔ ایرانی صدر نے مشترکہ عرب اسلامی سربراہی اجلاس بلانے پر تعریف اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ لبنان میں اسرائیلی جارحیت جاری ہے۔ صہیونی فورسز نے ایک بار پھر جبالیہ کیمپ پر ستم ڈھائے تو بمباری کے باعث 24 افراد شہید ہو گئے۔ غزہ میں جاری نسل کشی سے شہداء کی تعداد 43,603 ہو گئی ہے۔ 1,0929 افراد زخمی ہوئے۔ جارحیت کا دائرہ شام تک بڑھا دیا گیا ہے۔ فلسطین تا شام خون کی ہولی کھیل رہا ہے اسرائیل۔ غزہ میں جبالیہ کیمپ اور لبنان میں جنوبی بیروت بمباری کا نشانہ بنے۔ حملوں میں مجموعی طور پر 50 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اتوار کے روز غزہ میں 49 افراد کو موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی پولیس نے گھروں پر چھاپے مارے اور بے قصور فلسطینیوں کو حراست میں لے لیا۔ اسرائیل نے شامی دارالحکومت دمشق پر بھی آتش و آہن برسایا، جس سے جانی نقصان کی اطلاعات ہیں۔ دوسری جانب حزب اللہ کے حملوں سے پریشان ہو کر نیتن یاہو اپنے گھر میں موجود تہخانے میں چلے گئے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے بیٹے کی شادی کی تقریب بھی ملتوی کر دی ہے۔ جلد بازی اور تیز رفتاری کراچی میں ٹریفک حادثات کا سبب بننے لگی ہے۔ 24 گھنٹوں میں 4 مختلف حادثات میں بچے سمیت 3 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہو گئے۔ حادثات بلدیہ ٹاؤن گلبائی لیادی ایکسپریس وے ڈاکس اور کلری میں پیش آئے۔ سینٹر کے قریب تیز رفتار بس نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے میں ایک بچہ جاں بحق، 2 شدید زخمی ہو گئے۔ بچے والد کے ہمراہ اسکول جا رہے تھے۔ ادھر گلبائی لیاری ایکسپریس وے کے قریب تیز رفتار گاڑی کھائی میں جا گری۔ حادثے میں 20 سالہ نوجوان جاں بحق جبکہ دیگر 2 نوجوان زخمی ہوئے۔ زخمیوں کی عمر 18 اور 22 سال ہے۔ حادثے میں گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ متاثرہ افراد ہاکس بے سے واپس آ رہے تھے۔ ڈاکس تھانے کی حدود فشری گیٹ نمبر 1 کے قریب ٹریفک حادثے میں زخمی شخص دوران علاج دم توڑ گیا۔ دعا ہوٹل کے قریب ٹریفک حادثے میں 2 افراد زخمی ہوئے۔ خرم گلزار، بول نیوز، کراچی۔ صوبے بھر میں آج سے 13 نومبر تک سوگ منایا جائے گا۔ تینوں روز تمام سرکاری عمارتوں پر نصب قومی پرچم سرنگو رہیں گے۔ امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر صوبے میں 4 روز کے لیے ٹرین سروس بھی معطل کر دی گئی ہے۔
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کوئٹہ ریلوے اسٹیشن خودکش حملے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر بلوچستان حکومت نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے جس کے مطابق صوبے بھر میں آج سے 13 نومبر تک سوگ رہے گا۔ تینوں روز تمام سرکاری عمارتوں پر نصب قومی پرچم سرنگو رہیں گے۔ اہم خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت اسٹیشن بم دھماکے کے شہداء کے لیے دعا جبکہ باقی کی مذمت کی گئی۔ دہشت گردوں سے پوری توانائی کے ساتھ لڑیں گے، واضح کیا گیا حکومت اور فورسز مل کر دہشت گردی کی افریت کا خاتمہ کریں گے۔ تفصیلات کیا ہے صدرا عارف سے جانتے۔ جی صدرا۔ جی بلوچستان کابینہ کا اجلاس جاری ہے اور اجلاس کی صدارت جو ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کر رہے ہیں۔ اس اجلاس میں جو ریلوے اسٹیشن کی بم دھماکے میں شہداء کے لیے دعا کی گئی اور اجلاس میں جو ہے بلوچستان اجلاس میں دہشت گردی کے واقعے کی مذمت بھی کی گئی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اجلاس میں کہا کہ دہشت گردوں سے پوری توانائی کے ساتھ لڑیں گے، حکومت اور فورسز مل کر جو ہے وہ دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے۔ اور بلوچستان کابینہ کا اجلاس تاحال جاری ہے اور جس میں جو ہے دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلے کیے جا رہے ہیں کہ سیکورٹی کو مزید کیسے جو مضبوط کیا جائے اور کیسے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا جائے اور بلوچستان کو امن کا گہوارہ بنایا جائے۔ جی ٹھیک ہے صدرا، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ آپ کا۔ لیے چلیں گے آپ کو کھیلوں کے میدان میں۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارتی ٹیم کے پاکستان آنے سے انکار کے بعد حکومت پاکستان کی جانب سے سخت فیصلے لیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت غور کر رہی ہے کہ اگر بھارتی ٹیم نہ آئی تو پاکستان آئندہ کبھی بھی بھارت کے ساتھ کوئی میچ نہیں کھیلے گا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت کے انکار پر پاکستان کھیلوں کی عالمی ثالثی عدالت بھی جا سکتا ہے، تو یہ اہم فیصلہ لیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے۔ محسن نقوی کی جانب سے 2 ٹوک اعلان پہلے ہی کر دیا گیا تھا۔ بھارت کی چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہ آنے کی رٹ، آئی سی سی کو بھی شیشے میں اتار لیا، پاکستان کا بھی سخت فیصلے لینے کا اندیا۔ آئی سی سی نے پاکستان کو بھارت کے نہ آنے سے متعلق آگاہ کر دیا۔ پی سی بی نے معاملے پر حکومت پاکستان سے رابطہ کیا۔ حکومت کی جانب سے بھارت کے چیمپئنز ٹرافی میں آنے سے انکار پر سخت فیصلے لینے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت غور کر رہی ہے کہ جب تک بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہوتے تب تک بھارت کے ساتھ کسی بھی ٹورنامنٹ میں کوئی میچ نہیں کھیلیں گے۔ پاکستان کی ٹیم ہمیشہ بھارت بھیجی، اچھا تاثر دیا، لیکن بھارت ہمیشہ کھیل میں سیاست کو شامل کرتا ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ پاکستان چیمپئنز ٹرافی پر پیچھے نہیں ہٹے گا، بھارت نہیں آئے گا تو کسی بھی حد تک جائیں گے۔ اسٹیڈیم بن رہے ہیں، سیکیورٹی اچھی ہے، بھارت کے پاس کوئی جواز نہیں کہ وہ نہ آئے۔ پاکستان چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے کسی ماڈل کو قبول نہیں کرے گا۔ دوسری جانب بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی میں شرکت کے لیے پاکستان جانے سے انکار پر پاکستان بھارت کو کھیلوں کی عالمی ثالثی عدالت لے جا سکتا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، بھارت کی کھیلوں کی آڑ میں ایک بار پھر سیاست سامنے آ گئی ہے۔ ایشیا یوتھ کپ اسکریبل چیمپئن شپ کے لیے بیشتر پاکستانی پلیئرز کو ویزے دینے سے انکار کر دیا گیا ہے۔ پاکستان اسکریبل ٹیم ایشیا کپ میں ٹائٹل کی دفاع سے محروم رہ گئی ہے۔ ایشیا کپ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ اتوار سے نئی دلی میں شروع ہو چکی ہے، جبکہ پاکستان اسکریبل ایسوسی ایشن کے مطابق ایونٹ سے 2 ماہ قبل ویزوں کے لیے درخواست دے دی گئی تھی، لیکن انڈین ہائی کمیشن نے جان بوجھ کر تاخیر کی ہے۔ کچھ پاکستانی پلیئرز کو آخری لمحات میں ویزے جاری کیے گئے ہیں، جبکہ انڈین ہائی کمیشن نے آدھے سے زائد پلیئرز کو ویزے جاری کرنے کی وجہ بھی نہیں بتائی ہے۔ اور ابھی خبر یہ ہے کہ آسٹریلیا کے خلاف T20 سیریز کے پہلے میچ کے لیے قومی اسکواڈ پرتھ سے برسبن روانہ ہو گیا ہے۔ T20 اسکواڈ میں شامل 6 کھلاڑی بھی پاکستان سے برسبن پہنچ گئے ہیں۔ ون ڈے اسکواڈ کے 6 کھلاڑی آج رات پرتھ سے پاکستان کے لیے روانہ ہوں گے۔ پاکستان واپس آنے والے کھلاڑیوں میں عبداللہ شفیق، سائم ایوب، کامران غلام، عامر جمال، فیصل اکرم اور حسنین شامل ہیں، جبکہ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 میچز پر مشتمل سیریز کا پہلا T20 14 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ ابھی جانیے، سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس ڈی جی پاسپورٹ کی 15 دسمبر تک بیک لاگ صفر کرنے کی یقین دہانی، جبکہ 20 سال پرانی مشینیں، 30 سال پرانا سافٹ ویئر اور تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ اگلی میٹنگ تک تمام ممبران کے گرین پاسپورٹ جاری کیے جائیں گے۔ ساتھ ساتھ چیئرمین کمیٹی کی ڈی جی پاسپورٹ کو ہدایت جاری کر دی گئی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔